अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं अब्दुल बारी हुसैनी सोशल रिफॉर्म सोसाइटी से। आज मैं हैदराबाद से 200 किलोमीटर दूर पर हंगरंगा फॉर्म जो कि निज़ामाबाद के डिस्ट्रिक्ट में ताल्लुक़ है, वहाँ एक निकाह में खुतबा देने के लिए आया। आइए आज हम आपसे एक ऐसे मर्द से मुलाकात करवाते हैं जिसने यहाँ पर बग़ैर कोई जहेज़, बग़ैर कोई शादी के खाने के सादगी के साथ निकाह किया है। बावन भाई, क्या मसरूफियत है आपकी, क्या काम करते हैं आप? जी, हम सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं। सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स को तो माशाल्लाह लाखों की जहेज मिलती है, और शादी के खाने तो माशाल्लाह खुशी के फतवे की बुनियाद पर 500-500 लोगों को आपकी तरफ से आप जमा कर सकते थे। इसके बावजूद भी आपने इतनी सादगी के साथ क्यों निकाह किया? जी, हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर किस्म के हर जो भी काम करना है उसका तरीका सिखाया है। तो हमें शादी कैसे करना है, निकाह कैसे करना है, वो भी तरीका सिखाया है, तो हमें उस पर फॉलो करना है। इसलिए हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पे चलने के लिए ऐसे करना है। लेकिन आज ख़ानदान के अफराद तो साथ नहीं देते, दुनिया भर के ताने दे देते, आपको ऐसा कुछ सामना करना नहीं पड़ा? इसके बावजूद भी आपने कैसा हिम्मत की? जी, हमारे अम्मी पापा और रिश्तेदार भी हमारा साथ दिए माशाल्लाह। ऐसा। चलिए, मुबारक हो। जी, जज़ाकल्लाह। हमारे साथ दुल्हन के वालिद साहब हैं। आइए इनसे जानते हैं कि भाई, दुल्हन वालों के लिए सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि लड़की वालों को रिश्तेदारों का खौफ होता कि शादी का खाना भी नहीं खिलाया, घर से ऐसी बच्ची को भगा दिया। तो क्या खानदान के लोगों का सामना आपको करना नहीं पड़ा इतनी सादगी के साथ? आपने कैसा हिम्मत की है करने का? खानदान में पूरे अल्हम्दुलिल्लाह पूरे हम हलेदी से हमारा खानदान तो अल्हम्दुलिल्लाह एक दूसरे को समझने वाला है, इसलिए वैसा कुछ नहीं है। समझो वो समझने वाला हमारा खानदान नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा समझ यानी हमारा आज से नहीं 40 साल पहले से भी हमारा अहलेदीस खानदान है। अच्छा, माशाल्लाह जी। ये तो अहलेदीसों के लिए बहुत बड़ा शानदार एग्जाम्पल है, वरना अक्सर अहलेदीस तो सिर्फ रफ़ैदैन के ऊपर, आमीन बिल जहर के ऊपर अटके हुए हैं। शादी में सुन्नत को अगर वो लोग अहलेदीस होने के नाम पर कोई सबूत नहीं दिखा सकते, लेकिन भाई का कहना है कि मैं अहलेदीस हूँ, इस वजह से मैंने सादगी के साथ निकाह की है। मुबारक हो आपको। हमारे साथ दुल्हे के वालिद साहब है। आपका लड़का इंजीनियर है, तो आपको ऐसा नहीं लगा कि इंजीनियर लड़के ने सादा निकाह करके यार मेरी नाक कटवा दी? इतनी सादगी से निकाह को आपने कैसे कबूल किया? अभी की कोशिश से हमको उसको इसमें चल रहा है, बस होता है कोशिश चाहिए हमको, उससे ज्यादा कुछ नहीं चाहिए। अच्छा, माशाल्लाह। दूल्हा आपको क्या होता है? भैया आपके भाई? चले भैया आपकी चीचेरे भाई इतना सादा निकाह किए, आपको कैसा लगा इतना सादा निकाह देख? चलो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, सुन्नत के हिसाब से निकाह हुआ, कबूल हुआ, अल्लाह का बहुत बड़ा शुक्र है। ऐसे नहीं किया और होना चाहिए, इट्स ए मोटिवेशन है क्योंकि प्रेजेंट है जो भी है यूथ के लिए एक मोटिवेशन है। अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी शादी हुई? इंशाल्लाह नहीं होने वाली एक बार भी नहीं हुई? इंशाल्लाह होने वाली। तो क्या आप ऐसा सादा निकाह करेंगे? इंशाल्लाह 100% ट्राई कर दो कि ट्राई करता हूँ बगैर जहेज, बगैर शादी के खाने, बगैर जहेज के हिसाब से 100, बगैर शादी के खाने के, बगैर शादी के खाने के जो भी रस्मात है, जो भी है बिगाड़े, सारे चीज़ों को रिकॉर्ड करने के लिए 100%। अच्छा सोच लो मीडिया में चले जाता, फिर बाद में रिलीज हो जाता। इंशाल्लाह नो प्रॉब्लम है। आप तैयार है? चलिए, अल्लाह ताला आपको इसका इस्तेमाल तैयार है तो अभी लड़की वाले तो देंगे जरूर, क्या रिजेक्ट करने की ताकत आपके पास है? अल्हम्दुलिल्लाह है। अगर लड़की वाले नहीं माने तो रिश्ता कैंसिल कर सकते हैं आप? इंशाल्लाह अगर वो लोग नहीं माने सुन्नत पर शादी करने के लिए, तो क्या रिश्ता कैंसिल करते हैं? कैंसिल रिजेक्ट करेंगे। चलिए, मुबारक हो, आप हमसे कांटेक्ट में रहिए, हम आपको ऐसे दुल्हन दिलाएंगे। जज़ाकल्लाह खैर। आपके दोस्त एकदम सादा निकाह मस्जिद में किए, आप ऐसा सादा निकाह कर सकते हैं? इंशाल्लाह बगैर जहेज, बगैर शादी के खाने के? इंशाल्लाह जरूर करेंगे। चलिए, जज़ाकल्लाह। कैसा लगा निकाह आपको? अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा लगा। आपकी शादी हुई भाई? नहीं उन्होंने बड़े आप ऐसा सादा निकाह करेंगे इंशाल्लाह? बगैर जहेज, बगैर शादी के खाने के? हाँ मस्जिद में निकाह करेंगे, निकल जाएंगे इंशाल्लाह। हाँ। बच्ची वाले नहीं माने तो? नहीं माने तो मनाएंगे, अगर नहीं माने तो रिश्ता कैंसिल करने की हिम्मत है। चलिए, अल्लाह मुबारक करे इंशाल्लाह। नाज़रीन, इन लोगों के लिए खूब दुआएं करते रहिए, इंशाल्लाह नेक्स्ट और इसी तरह के मर्द से मुलाकात करवाएंगे। जज़ाकल्लाह खैर। आप सब अच्छी तरह जानते हैं कि निकाह के मौके पर आम तौर पे दुल्हा दुल्हन और उनके घर वालों को मुबारकबादी दी जाती, लेकिन मैं आज इस निकाह में शिरकत करने वाले आप तमाम को मुबारकबादी देना चाहूँ, इसलिए कि साथियों, आप लोग जिस महफिल में जमा हुए हैं, ये वो बाबरकत महफिल है जिसके ताल्लुक से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो निकाह बाबरकत निकाह है जो निकाह कम से कम खर्चे पर होता है। हदीस याद रखना, अल्लाह के रसूल ने कहा कि वो निकाह बाबरकत निकाह है जो निकाह कम से कम खर्चे पर होता है। तो ये निकाह जो कि ना सिर्फ कम से कम खर्चे पर, बल्कि लड़की के पास से बगैर कोई जहेज, अल्लाह के रसूल के तरीके के मुताबिक वो शादी हो रही है, इस वजह से ये बाबरकत निकाह है। और इस निकाह में शिरकत करने की जो तौफीक अल्लाह ने आपको दी है, इस वजह से आप काबिल मुबारकबाद है।
ورنہ ہر روز کئی ایسی دعوتوں میں آپ لوگ شرکت کرتے ہیں جن میں وہ لوگ اللہ کے رسول کے طریقے کا بائیکاٹ کر کے سوسائٹی کے طریقے کے مطابق شادیاں کرتے، ان میں ہم لوگ جاتے ہیں، پیٹ بھر کھانے کھاتے ہیں، ان کو مبارکبادی دے کر آتے ہیں۔ ایسے جگہ اللہ کے رسول کی سنت کی تکمیل کرتے ہوئے نکاح کرنے کی جو سعادت اللہ نے ان کو دی ہے، اس میں شرکت کرنے کی سعادت آپ کو ملی، اس وجہ سے آپ قابل مبارکباد ہیں۔ ساتھیوں، قابل مبارکباد ہے دلہا والے، جن لوگوں نے آج کے 90% دلہے والوں کی طرح اداکاری، ایکٹنگ، ناٹکا نہیں کرے۔ ورنہ آپ بتاؤ آج کس کو نہیں معلوم لڑکی والوں کے پاس سے جہیز لینا، پلنگ فرنیچر وصول کرنا، مختلف قسم کے رسومات کروانا، بالخصوص لڑکی کے باپ کے خرچے پر شادی کے کھانے کھانا جائز نہیں ہے۔ یہ اسلام میں نہیں ہے، نبی کا طریقہ نہیں ہے، صحابہ کا طریقہ نہیں ہے۔ کس کو نہیں معلوم یہ بات؟ سب کو معلوم ہے۔ اس کے باوجود بھی آپ کسی دلہے سے جا کر پوچھو، یار یہ تو غلط ہے نا، یہ تو نبی کا طریقہ نہیں ہے، لڑکی والوں سے پلنگ لینا نبی کا طریقہ نہیں ہے، لڑکی کے باپ کے خرچے پر شادی کے کھانے وصول کرنا نبی کا طریقہ نہیں ہے، یار تم نے کیوں کیا؟ آپ کسی بھی دلہے سے جا کر پوچھو، ہر دلہا یہی بولے گا نا، بچی والے نہیں مانے بھائی، وہ بچی والے بہت فورس کر رہے تھے، وہ بچی والے بہت ضد کر رہے تھے، وہ ان کے گھر کی پہلی شادی ہے کہتے، وہ ان کے گھر کی آخری شادی ہے کہتے، وہ ان کے گھر کی آخری چھوٹی شادی ہے کہتے، سب سے چھوٹی بچی کی شادی ہے کہتے، پورے بچیوں کے ایسی کرے ہم ایسی کرتے بول کے ذکر کر رہے چھوڑ گا، نہیں سنے بچی والے، اس لیے خاموش بیٹھا۔ ایسے ایکٹنگ کرتے نہیں کرتے، ایکٹنگ اس لیے ہے ساتھیوں، جب آپ نے کہا کہ مجھے لڑکی کے باپ سے خرچہ نہیں چاہیے، جب آپ نہیں بولنے کے باوجود بھی کرنے کی اوقات کیسے ہوئی ان کی؟ کیا آپ کو یہ زبان پہ جملہ نہیں آیا کہ انکل اگر شادی میرے نبی کے طریقے پر نہیں ہے تو سوری کہ مجھے رشتہ بھی کینسل کرنا پڑتا ہے؟ جس کے نزدیک نبی کا طریقہ ہی عزیز نہ ہو اس کے لیے میں عزیز کیسے ہو سکتا؟ جس کے لیے نبی کی سنت ہی اہم نہ ہو اس کے لیے میں اہم کیسے ہو سکتا؟ یہ کہنا چاہیے، لیکن کوئی لڑکا کہتا آج کوئی لڑکا نہیں، سارے کے سارے لوگ وصول کر لیتے ہیں، شادی کے کھانے بھی وصول کر لیتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ نہیں بچی والے خوشی سے دے دیں، وہ بچی والے نہیں مانا۔ یہ کتنے جگہ نہیں سنتے آپ؟ یار جب بچی والے نہیں مانے تو آپ کیوں نہیں بولے انکل اگر نبی کے طریقے پہ شادی نہیں ہو رہی کبھی شادی نہیں ہو سکتی؟ سوری، سنا آپ نے آج تک نہیں سنا؟ تو پتہ کیا چل رہا ہے، لڑکے کے دل میں بھی ارمان ہوتے، اصل میں لڑکے کے گھر والوں کی بھی ارمان ہوتی، بالخصوص لڑکے کی مائیں، لڑکے کی دادیاں، لڑکے کی نانیاں، یہ عورتیں تو چاہتی ہی ہے کہ لڑکی خالی ہاتھ نہ آئے، لڑکی کچھ تو لے کر آ جائے۔ یہی تو وجہ ہے کہ کئی گھروں میں لڑکا نہیں ہونا بولنے کے باوجود بھی بعد میں لڑکیاں کیا بولتے، ان کی اماں کیا بولتی، ان کی دادی کیا بولتی، بچہ کیا ہے کہ بول دیا جذبات میں، تمہارے اماں باؤ کو خیال نہیں ہے کیا، تمہارے اماں باؤ کو نہیں معلوم دینا بول کے؟ کتنی جگہ نہیں سنتے آپ؟ اس کے نتیجے میں پھر لڑکی کا باپ بیچارہ مجبور ہوتا ہے کہ یار گھر بکنا ہے بکا دو، کاروبار بکانا ہے بکا دو، سود پر قرضہ لانا ہے لا لو، کل کے دن بچی کو کوئی تانا نہ دے۔ سنتے نہیں سنتے؟ تو ساتھیوں یہ ایکٹنگ، یہ اداکاری آج ہر دلہا کر رہا ہے، ہر نوجوان لڑکا کر رہا ہے۔ تو ایسے جگہ ایک نوجوان لڑکا آپ کے اندر سے کھڑا ہوا اور جس نے کہا کہ نہیں چاہیے تو نہیں چاہیے، اس جملے کے اوپر کھڑے رہ کر آپ کے سامنے جو مثال قائم کر رہا ہے، تو کیا وہ مبارکباد کے قابل نہیں ہے؟ ساتھیوں قابل مبارکباد ہے دلہن والے، جن لوگوں نے لوگ کیا کہیں گے، رشتہ دار کیا کہیں گے، سماج والے کیا کہیں گے، اس خوف میں پڑ کر اللہ کے رسول کی سنت کو ٹوٹنے نہیں دیا۔ ورنہ آپ کو معلوم آج کئی ایسے لڑکے تیار ہیں جو چاہتے کہ شادی سنت پر ہو جائے، کئی ایسے لڑکے تیار ہیں ان کی شادی میں کوئی جہیز نہ ہو، بالخصوص کوئی کھانے نہ ہو، آج لڑکے تیار ہو رہے ہیں۔ پرابلم یہ ہے لڑکی والے تیار نہیں ہیں، لڑکی کی ماں تیار نہیں ہے، لڑکی کی نانیاں، لڑکی کی دادیاں نہیں چاہ رہی کہ شادی سنت پر ہونا۔ کیوں؟ اب ان کی زندگی میں 30-40 دعوتیں کھا کے آئے نا، سال کے 10-15 دعوتیں کھا رہے ہیں جا کے آپ، اب انہوں یہ بولتے کہ بچی کی شادی میں میرے کو دعوت وصول کرنا ہے، واپس دے دینا ہے، اتنے دن سے میں لوگوں کی دعوتیں کھا کر آئی، اب میرے کو دعوت واپس کرنا ہے، اب میں اگر کھانا نہیں کھلاؤں گی گھر پہ لوگ تانے دے دیں گے، رشتہ دار تانے ماریں گے، خاندان والے باتیں بولیں گے۔ اس خوف میں پڑ کر اللہ کے رسول کی سنتوں کا جنازہ نکال کر سماج کے طریقے پر شادیاں کرتے، نہیں دیکھ رہے آپ؟ کیوں؟ لوگ تانے مارتے ہیں، رشتہ دار تانے مارتے، گھر کے سامنے سے پھکڑ میں بچی کو اٹھا کے بیچ دیا،
کیا بیکاری ہے رے, کھانا بھی نہیں کھلایا بچی کی شادی میں. کون بولتے؟ خاندان کے لوگ ہی تو بولتے نا, باہر والا نہیں بولتا. یہ بات یاد رکھو, غیر مسلمان نہیں بولتا ہے, کوئی غیر مذہب والا بھی نہیں بولتا ہے. جو خاندان کا قریبی جتنا قریب ہوتا ہے انہیں اتنے زیادہ تانا مارتا, انہیں اتنے زیادہ انگار لگاتا خاندان کے اندر. یہ ڈر, یہ خوف کی وجہ سے آج لڑکی والے بھی کیا کر رہے ہیں, لڑکا نہیں ہونا بالنے کے باوجود بھی لڑکی والے نہیں مان رہے, لڑکی والے ضد کر رہے, پھر کسی نہ کسی مولانا کے پاس سے فتویٰ لے کے آ جا رہے. نہیں, خوشی سے ہے تو جائز ہے, ہاں خوشی سے ہے تو جائز ہے. اب ان فتووں کی بنیاد پر کیا ہو رہا ہے کہ وہ تمام کے تمام کام کروا دیے جا رہے جو رسول کے طریقے سے کوئی ثابت نہیں. ایسے موقع پر ایک لڑکی والے جو آپ کے سامنے ثبوت کر کے دکھا رہے ہیں کہ لوگ جو کہنا ہے کہہ لے, خاندان والے جو کہنا ہے کہہ لے, ہمارے لیے ہمارے نبی کی سنت عزیز ہے, ہمارے لیے ہمارے نبی کا دین اہم ہے. یہ مثال جو لڑکی والے آپ کے سامنے قائم کر رہے, کیا قابل مبارکباد کے مستحق نہیں ہے؟ ساتھیوں, آپ دیکھ لیجیے, آج سماج میں, آپ کے اپنے خاندان میں, آپ کے رشتہ داروں میں, آپ کے اس محلے میں مالدار, لکھ پتی, کروڑ پتی جو واقعی خوشی سے 10-10 لاکھ روپے خرچ کر سکتے ہیں. سوال یہ ہے کتنے لوگ ہیں؟ مشکل سے 5 to 10% ہے. اب یہ 5-10% لوگوں کو ہمارے علماء نے خوشی کا فتویٰ دے دیا. اگر خوشی سے ہے تو جائز ہے کہ ان کو فتویٰ مل گیا. اب ان کی وجہ سے ہو رہا کیا ہے, ریمین 95% لوگ جن کے پاس خرچ کرنے کے لیے پیسہ نہیں ہے, سیونگز نہیں ہے, وہ لوگ کیا کر رہے, سود پر قرضے لا کر شادیاں نہیں کر رہے, کاروبار بیچ کر شادیاں نہیں کر رہے, گاؤں کے کھیت بیچ کر شادیاں نہیں کر رہے, زمیناں بیچ کر شادیاں نہیں کر رہے. آپ کو معلوم ہے نا, یہ 5% مالدار لوگوں کی وجہ سے باقی 90% لوگوں کو کمپلسری ہو گیا. اب جس کے پاس بیچنے کے لیے کوئی جائیداد نہیں ہے, بیچنے کے لیے کوئی پراپرٹی نہیں ہے, وہ کیا کر رہا ہے, بھیک مانگ کر شادیاں نہیں کر رہا ہے, چندے کر کے شادیاں نہیں کر رہا ہے. آپ سوچو, آپ کے ساتھ رہنے والا ایک غیر مسلمان, آپ اس کو کیا میسج دے رہے, کیا امیج دے رہے, یار ہمارا اسلام بہت اچھا ہے, ہمارا دین بہت اچھا ہے, لیکن یار شادی کا سسٹم ہمارا رانگ ہے, شادی کے لیے لاکھوں کا خرچہ کرنا پڑ رہا, شادی کے لیے قرضے لانا پڑ رہا ہے, شادی کے لیے جائیداد بیچنا پڑ رہا. آپ یہ میسج دے رہے اس کو, جبکہ ایک نان مسلم آپ کی شادیوں کو دیکھ کر اسلام میں آنا چاہیے. اس لیے کہ دین اسلام میں شادی کے نام پر لڑکی کے باپ پر سنگل 1 روپے کا خرچہ نہیں ہے. اسلام نے 2 ہی خرچے رکھے ہیں شادی کے نام پر, اور وہ 2 کے 2 خرچے بھی کس کے ذمہ داری میں ہیں, لڑکے کے ذمہ داری میں ہیں, لڑکی کے نہیں ہیں. پہلا خرچ نقد و مہر, دوسرا خرچ ولیمہ ہے. یہ 2 خرچوں سے ہٹ کر شادی کے نام پر خرچہ ہی نہیں ہے اسلام میں. ہمارا پرابلم یہ ہے, ہم نے دونوں کو دفن کر دیا. نئے نئے کتنے خرچے ایجاد ہو گئے, آج نہیں دیکھ رہے آپ کتنے خرچے ایجاد ہو گئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم محفل میں بیٹھے ہوئے ہیں, ایک خاتون آتی ہے, آ کر سوال کرتی, یا رسول اللہ میں آپ سے نکاح کرنا چاہ رہی ہوں. اللہ کے رسول خاموش ہو جاتے. اچھا سن, اللہ کے رسول خاموش ہو جاتے. ایک اور صحابی اٹھ کر سوال کرتے, یا رسول اللہ اگر آپ کرنے کے لیے راضی نہیں ہیں, اگر آپ اجازت دیے تو میں اس خاتون سے نکاح کرنا چاہوں. اللہ کے رسول سوال کرتے, نقد مہر دینے کے لیے آپ کے پاس کیا ہے؟ وہ کہتے کہ یا رسول آپ جانتے میرے نزدیک کچھ بھی نہیں ہے, لمبا واقعہ ہے. آخر میں اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ جتنا بھی قرآن تمہیں یاد ہے وہ قرآن ان کو سنا دینا, میں نے اسی کو مہر بنا کر نکاح پڑھوا دے رہا ہوں, اسی محفل میں نکاح پڑھوا دی. اس سے نصیحت کیا مل رہی, جس جگہ میرج پرپوزل آیا تھا وہیں پر نبی نے نکاح پڑھوا دیا. چاہے تو اللہ کے رسول ایسا بھی بول سکتے تھے نا, کیا ٹھیک ہے بھائی تم بچی سے شادی کر لینا چاہ رہے نا, اوکے ایک کام کرو تم دونوں بھی گھر کو چلے جاؤ, میں 1 مہینے کے بعد کیا کرتا ہوں, پورے بڑے بڑے صحابہ کو لے کے آتا ہوں, آپ کے گھر پہ منہ میٹھے کا رسم کر لیں گے اپن, ٹھیک ہے. اس کے 2 مہینے کے بعد پھر میں پورے صحابہ کو لے کے آتا ہوں, 200-300 صحابہ کو لے کے آتا ہوں, ہم انگیجمنٹ کر لیں گے. ہاں رسم جس کو اپن بولتے, انگیجمنٹ کر لیں گے, اور صحابہ آ رہے نا تو اچھا کھانے کا انتظام کرنا. اس کے 6 مہینے کے بعد میں بزرگ صحابہ کو لیتا ہوں, بڑے بڑے بڈھے صحابے جو رہتے نا, بزرگ صحابہ کو لے کر آتا ہوں, کیلنڈر سامنے رکھ لیں گے, تاریخ کی رسم طے کر لیں گے. اس کے پھر 4-5 مہینے کے بعد پھر شادی رکھنا, اور آنے والے مہمان میں کون ہے, اللہ کے رسول ہے, تو کیا کرنا, اچھا سے کھانے کا انتظام کرنا. پھر میں 600-700 لوگوں کو لے کے آ جاتا ہوں, جو بھی خوشی سے جو کھلا سکتے کھلا دینا. اب پھر وہ ہونے کے بعد 5 جمعہ جو آتے نا, جمعہ کی رسم کر دینا ہے. بولے اللہ کے رسول نہیں نا,
जिस जगह मैरिज का प्रपोजल आया उसी जगह निकाह पढ़वा दी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इस वाकये से आपको क्या पता चल रहा है? इस्लाम में वलीमा के हटकर कोई खर्चा नहीं है, वलीमा के सेरेमनी के अलावा दूसरा कोई सेरेमनी नहीं है। हमारा प्रॉब्लम क्या है? वलीमे का एक सेरेमनी जो कि सिर्फ लड़के के बाप पे खर्चा है, उससे हटकर बाकी जितने रसूमात है, बाकी जितने रस्मा है, हर रस्म में लड़की का बाप लुटेगा, हर रस्म में लड़की के बाप को खाने खिलाने पड़ते हैं, हर रस्म में लड़की के बाप से खर्चा करवाया जाता है। कहां से लाया हमने? ये तो गैरों का तरीका था ना। हम मुसलमान जिनको अल्लाह ने कुरान में कहा कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरुना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, तो अल्लाह ने क्या कह रहा है यहां? लोगों को नेकी की तरफ बुलाने के लिए हमको भेजा था, लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाने के लिए हमको भेजा था। हमने क्या किया? लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाना तो दूर की बात है, उनके जितने रस्मा हैं, उनके जितने रसूमात है, उनके जितने कस्टम्स है, हम उसको पूरे अडॉप्ट कर ली। नहीं देख रहे आप? ये जितने रस्मा शादी के नाम पर आए, ये जितने शादी से पहले जितने रस्मा हो रहे, शादी के बाद जितने रस्मा हो रहे, कहां से लाए? इस्लाम के नहीं है। तो सबसे पहली नसीहत आज के बाद यहां से लेकर जाओ मेरे भाई, शादी के नाम पर लड़की के बाप पर सिंगल 1 रुपये का खर्चा नहीं है, नंबर 1। नंबर 2, शादी में वलीमे के सेरेमनी के अलावा, वलीमे के पार्टी के अलावा, वलीमे के खाने के अलावा दूसरा कोई फंक्शन इस्लाम में नहीं है। शादी के नाम पर दूसरा कोई रस्म इस्लाम में नहीं है, दूसरा कोई खाना इस्लाम में नहीं है। जो कुछ भी आए वो खुशी के फतवों की बुनियाद पर आए, इस्लाम से नहीं आए। ये चीज याद रखना है आपको। तीसरी अहम चीज साथियों, बहुत अहम चीज, कई लोगों के जहनों में कंफ्यूजन है आज। कंफ्यूजन किस चीज से कंफ्यूजन है मालूम? चूंकि रॉन्ग स्टेटमेंट्स दिए गए हैं यूट्यूब पर, सोशल मीडिया के ऊपर रॉन्ग स्टेटमेंट दिए गए हैं, इसके नतीजे में पब्लिक कंफ्यूज है। क्या है? मस्जिद में निकाह करना बिदात है, मस्जिद में निकाह करना जायज नहीं है, अल्लाह के रसूल ने मस्जिद में निकाह नहीं किया, अब खत्म। ये स्टेटमेंट जैसे आ गया, हाफ नॉलेज लोग जिनके पास गहरा मुताला नहीं है, बिलखुसूस हालात, जमीन, जमाना, माहौल के हिसाब से जैसा दीन के अहकामात बदलते हैं, इसका शऊर जिसके पास नहीं है, फितने पैदा कर दिए। वरना आप सोचो, स्टेटमेंट आ गया मस्जिद में निकाह करना बिदअत है, मस्जिद में निकाह करना जायज नहीं है, ठीक है। सवाल ये है, फंक्शन हॉल में 50,000 रुपये से स्टार्ट हो रहा है, तो फिर 3-3, 4-4 लाख रुपए का फंक्शन हॉल रेंट पे लेकर 400-400, 500-500 लोगों को जमा करके वो 400 लोगों के मुय्यार के हिसाब से फिर 50-50 हजार, 1-1 लाख रुपए के कपड़े पहना कर, फिर 25-25 हजार रुपए के ब्यूटी पार्लरों से आकर, फिर वो 500 लोगों के मजमूरे के लिए 5-5, 8-8 किस्म के खानों पर 5-5, 10-10 लाख रुपए के खर्चे करना, फिर ये कौन से इस्लाम से आए? ये कौन से नबी से आए? क्या ये जायज है? और करने वाली बात क्या है, लोगों को मस्जिद में निकाह करने की तरफ उभारना चाहिए था, इसलिए कि अगर कोई इंसान मस्जिद में निकाह कर रहा है, कोई खर्चा नहीं हो रहा है ना, सिंगल 1 रुपये का खर्चा नहीं हो रहा। दूसरा अहम क्या है, बाजार में, फंक्शन हॉल्स में लोग ऐसा खामोश नहीं बैठते। अगर ये बयान आज का किसी फंक्शन हॉल में होता तो लोग मुश्किल से सुनते थे, नौजवान पट्टे पूरे फोनों में बैठ जाते थे, 30+ के लोग पूरे बातें कर लेते थे, मुश्किल से बूढ़े लोग सुनते बैठ जाते थे। इज्तिमा खवातीन का यही हाल है, नौजवान लड़कियां पूरे फोनों में बैठ जाती, 30+ की औरतें आपस में एक दूसरे से बात कर लेती बैठती है, 40+ की बुजुर्ग खवातीन, कोई वीडियो से कोई बात करता नहीं ना, वो बेचारी बयान सुन लेते बैठते। मस्जिद में होता तो अल्लाह का घर होने के नाते लोग खामोशी के साथ बैठे रहते हैं, संजीदगी के साथ बैठते हैं, 10-15 मिनट की नसीहत सुनते हैं, और इसको बयान नहीं किया जा रहा है, इसको बिदअत कहा जा रहा है। जबकि शादियां जो फंक्शन हॉल्स में हो रहे, वो तो दूर दूर तक नबी के सुन्नत से कोई ताल्लुक नहीं, बल्कि कुरान की आयत से देखा जाए तो फंक्शन हॉल्स में शादियां करने वाले शैतान के भाई। मैंने कह रहा हूं, सूरह निसा, सूरह इसरा में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते कहते हैं, इन्नल मुबद्दिरीन कानू इखवान शयातीन। इसराफ करने वाला, तबजीर करने वाला, फजूल खर्ची करने वाला कौन है? शैतान का भाई है। जिस चीज की जरूरत ही ना हो उस जरूरत को पैदा कर देना या जरूरत से ज्यादा खर्चा कर देना, ये कौन है? वो लोग शैतान के भाई है। फंक्शन हॉल्स में शादी करने की जरूरत ही नहीं है, जब अल्लाह के घर आपके लिए मौजूद है, अल्लाह का मकान आपके लिए मौजूद है, तो ऐसे मस्जिदों में निकाहें होते, मस्जिदों से लोग विदा होते, तो सिंगल 1 रुपये का खर्चा नहीं होता था। लेकिन इसके ऊपर रॉन्ग स्टेटमेंट दिया जा रहा है। हाँ, मैं जानता हूं उन लोगों को मस्जिदों में निकाहें करने से यकीनन बंद करना चाहिए,
ان لوگوں کو مسجدوں میں نکاح کرنے سے انہیں اجازت ہی نہیں دینی چاہیے. ان لوگوں کو مسجدوں میں نکاح کرنے کی پرمیشن بالکل نہیں دینا چاہیے, بلکہ ان لوگوں کو مسجد میں نکاح کے اوپر بائیکاٹ کا اعلان دینا چاہیے. ان لوگوں کو, جو لوگ مسجد میں نکاح تو کرتے پھر مسجد کے باہر فنکشن ہال میں جا کر لڑکی کے باپ کے خرچے پر شادی کا کھانا وصول کرتے. کھانا کرنا ہی تھا تو مسجد کے باہر جا کر ولیمے کا کھانا کھلا دیتے, ختم ہو جاتا تھا مسئلہ. یہ کیا ڈرامہ ہے؟ مسجد میں نکاح کر کے نبی کی سنت کا ایکٹنگ کر دیے, پھر مسجد کے باہر فنکشن ہال میں جا کر لڑکی کے باپ کے خرچے پر شادی کا کھانا وصول کر لے کے اسی نبی کی توہین کر کے آ گیا, اسی نبی کی سنتوں کا توہین کر کر آئے تھے جس کی سنت ادا کی تھی آپ نے مسجد میں بیٹھ کر. ایسے دوغلاپن کے لوگوں کے لیے, ایسے ناٹک کرنے والوں کے لیے, مسجد میں نکاح کر کے فنکشن ہال میں لڑکی کے باپ سے شادی کا کھانا وصول کرنے والوں کو تو مسجد میں نکاح کی اجازت بھی نہیں دینی چاہیے. لیکن وہ لوگ لڑکی کے باپ سے کوئی کھانے وصول نہیں کرتے, لڑکی کے باپ سے کوئی جہیز وصول نہیں کر رہا ہے, لڑکی کے باپ سے کوئی خرچہ بھی نہیں کروا رہا ہے, ایسے لوگوں کے لیے مسجد بہترین جگہ ہے. مسجد ہی میں نکاح ہونی چاہیے تاکہ وہ باہر ڈیرا ڈالنے کا بھی خرچہ نہ ہو, باہر ساؤنڈ سسٹم کو لا کر 10,000 روپے کا بھی خرچہ نہ ہو. مسجد کا ساؤنڈ سسٹم استعمال کرتے فری میں مل جاتا ہے, مسجد کا چھت استعمال کرو کم از کم خرچے کے بغیر کام ہو جا رہا ہے. اگر مسجد کے باہر نکاح کا بیان رکھواتے, ڈیرا ڈالنے کے 5,000 روپے, مائک سسٹم کے 5,000 روپے, الگ سے 10,000 کا خرچہ ہوا نا, جبکہ لڑکی کے باپ سے خرچہ ہی نہیں ہے. تو اسی لیے ساتھیوں, آج یہاں سے دوسرا پیغام لے کر چلے جاؤ کہ نکاح ہے مسجدوں میں کرنا ہے, نکاح جو بھی ہونا ہے مسجد میں نکاح کرنا ہے اور مسجد سے ودائیگی کر لینا ہے, فوری جا کر ولیمہ کرنا ہے. لڑکی کے باپ سے کھانے وصول کرنا جائز نہیں ہے. تیسرا اہم پیغام ساتھیوں آج کے بعد لے کر جاؤ, اگر لڑکا لڑکی دونوں ایک ہی علاقے کے ہیں, کیا کہہ رہا ہوں میں, لڑکا لڑکی دونوں ایک ہی علاقے کے ہیں یا within 20, 30, 40, 50 کلومیٹرز کے سراؤنڈنگز کے ہیں, تو پھر ان لوگوں کے لیے آج کے بعد کم از کم یہ ماحول پیدا کرو اپنے خاندانوں میں, نکاح اور ولیمہ ایک ہی وقت میں کرو. ایک ہی دن نکاح ولیمہ نہیں کہہ رہا ہوں میں, صبح میں نکاح ہوا شام میں ولیمہ ہوا, دوپہر میں نکاح ہوا شام میں ولیمہ ہوا, آج نکاح ہوا کل ولیمہ ہوا, اس کی بات نہیں کر رہا ہوں میں. نکاح ہوا, نکاح کے فوری لوگ باہر چلے جائے کھانا کھا لے ولیمے کا, یہ والا سسٹم امپلیمنٹ کرو. کیوں؟ آپ کو ایمانداری سے دیکھ لو, اگر کسی نے آج کے دور میں سنت پر بھی نکاح کر رہا ہے, لڑکی کے بعد سے شادی کے کھانے تو وصول نہیں کر رہا ہے, اس کے باوجود بھی 3 کھانے ہو رہے نا, اس لیے کہ اب نہ چاہتے ہوئے بھی لڑکی کے گھر پہ 50 لوگ رہتے, لڑکے کے گھر پہ 50 لوگ رہتے. آپ خود کیلکولیشن کر لو, آپ خود امیجن کرو, آپ کو تصور کرو, شادی ہوئی, لڑکا دلہن کو لے کر اس کے گھر پہ چلے گیا, فنکشن کل ہے ولیمے کا, اب انہیں اپنے دلہن کو لے کر گھر پہ چلے گیا, ان کے گھر پہ 50 افراد ہے, اب ان کے 50 افراد کو تو کھانا کھلانا پڑتا نا. اگر دوپہر کا نکاح ہو رہا ہے تو دوپہر کا کھانا کھلانا پڑ رہا ہے, شام کا نکاح ہو رہا ہے تو شام کا کھانا کھلانا پڑ رہا ہے. اب انہوں کیا کرتے, ان کے 50 رشتے داروں کو کھانا کھلا لیتے, گھر میں جگہ نہیں ہے, بازو میں چھوٹا بینکٹ ہال لے لیتے, پھر 50,000 روپے بینکٹ ہال کو دے دینا, پھر 1 لاکھ 1.5 لاکھ روپے شادی کے کھانے کو لگا دینا, ہو گیا. اب دلہن چلے جانے کے بعد ان کے گھر پہ بھی تو 50 لوگ آ رہے تھے, اب بچی کے بابا کیا کرتے, ان کے 50 لوگوں کو انہوں کھانا کھلا لیتے الگ سے, اور انہوں بھی کیا کرتے, گھر میں جگہ نہیں ہے, بازو کا چھوٹا بینکٹ ہال لے لیتے, انہوں 50,000 خرچہ کر دیے. جبکہ یہ دونوں طرفین کے لوگ کل شام ولیمے کی دعوت پہ کھانا کھانا ہے نہیں, ان کے 50 لوگوں بھی کل جا کے ولیمے کا کھانا کھانا ہے, بچی والوں کے 50 لوگوں بھی کل ولیمے کا کھانا کھانا ہے. یار یہ 3 کھانے کئی کو, سوچو ذرا ایک بار, یہ 3 کھانوں کے اوپر پیسہ خرچ کر دینا, یہ 3 کھانوں کے اوپر لوگوں کو 2 مرتبہ آنے کی زحمت دینا. آج کے بزی لائف میں ایک بار شادی کے لیے 4 گھنٹے لگاؤ, پھر کل ولیمے کے لیے 4 گھنٹے لگاؤ. کسی کے پاس گاڑی نہیں ہے تو پھر اولا اوبر بک کر لے کے چلے جاؤ, مشکل نہیں ہے, مصیبت نہیں ہے. اس سے بہتر نہیں ہوتا نکاح کے فوری بعد ولیمہ رکھ دیتے تو یہ 3 کھانے بند ہو جاتے, دونوں طرفین کے بھی لوگ نکاح کے فوری بعد ایک ہی کھانا ولیمے کا کھانا کھا لیتے, مرخص نشست, سب اپنے اپنے گھروں پہ چلے جاتے, لڑکا آزاد ہو جاتا. کیا کہہ رہا ہوں میں؟ تو آج کے بعد یہ ماحول پیدا کرو, سیم ٹائم نکاح اور ولیمہ. چوتھی اہم نصیحت ساتھیوں, سیریل یاد رکھنا ہے. پہلا, کوئی رسومات کوئی رسم اسلام میں نہیں ہے, اس کو یاد رکھنا ہے. دوسرا اہم چیز, شادی کے کھانے کا تصور اسلام میں نہیں ہے. تیسرا اہم چیز, مسجدوں میں نکاح کو عام کرو. چوتھا اہم چیز, ایک ہی وقت میں نکاح اور ولیمہ کرو. 5th امپورٹنٹ چیز, منافقین کی علامت کیا تھی معلوم؟ منافقین
اللہ کے رسول کے ساتھ تو رہتے تھے وہ لوگ, لیکن پھر نبی کا ہی مذاق اڑاتے تھے, پیچھے اسلام کا مذاق اڑاتے تھے. آج کئی خاندان کے لوگ, کئی رشتہ دار, ہر گھر کے, چاہے میرے رشتہ دار یا آپ کے رشتہ دار, سارے کے سارے لوگوں کا مزاج منافقانہ رواج ہو چکا ہے. ورنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ نکاح بابرکت نکاح ہے, وہ نکاح خیر والا نکاح ہے, وہ نکاح بہترین نکاح ہے جو نکاح کم سے کم خرچے پر ہوتا. نبی کس کو بول رہے؟ کم سے کم خرچے والے نکاح کو نبی کریں بہترین نکاح. ہمارا پرابلم کیا ہے؟ ہمارا سماج, ہمارے رشتہ دار, ہمارے خاندان والے, ہمارے اڑوس پڑوس کے لوگ, نبی نے جس کو بہترین نکاح کیا کم خرچے والے کو, ہمارے رشتہ دار کیا کرتے معلوم؟ اسی کم خرچے والے نکاح کے اوپر الزامات لگا دیتے. ہمارے خاندان میں کیا ہے؟ جو جتنا زیادہ خرچہ کر دیتا نکاح میں, جو شادی میں جتنے قسم کے کھانے کھلا دیتا, جو جتنا بڑا فنکشن ہال بک کرتا, جو جتنی بڑی گاڑی بک کروا دیتا, ہم اس کو بہترین نکاح بولتے. جبکہ نبی کے معنوں میں وہ بدترین نکاح ہے. نبی نے بہترین نکاح کم سے کم خرچے والے کو کہا ہے. لیکن ہمارا پرابلم کیا ہے؟ ہمارے خاندان والے کم سے کم خرچے میں نکاح کرنے والے کو, سنت پر نکاح کرنے والے کو آج کے دور میں مبارکبادی دینے کے بجائے, اپریشیٹ کرنے کے بجائے, خود خاندان کے لوگ تانے دیتے ہیں. اگر لڑکا سنت پر شادی کر رہا ہے, الزامات, سنت بول رہا ہے یار کم سے کم لوگوں کو جمع کر رہا, شادی کا کھانا بھی نہیں کہتے, کیا ہے کہ گڑبڑ دکھ رہا جبار بھائی میرے کو, نہیں سنتے خاندانوں میں میڈیکلی کچھ پرابلم ہوگا لڑکے کے اندر, اس لیے زیادہ لوگوں کو جمع نہیں کر رہا. ارے یار نبی کی سنت پر عمل کرنے والے کے اوپر الزامات, جو نبی کی سنتوں کو توڑ کر سماج کے مطابق شادیاں کر رہا ہے, اس کو جا کے مبارکبادی دے کر آتے. آپ جا کے شادی میں مبارکبادی نہیں دیتے, بھائی شادی مبارک, جمیل بھائی مبارک ہو, کیا انتظامات کیا آپ نے, کس چیز کی مبارکبادی دے کر آ رہے ہیں آپ؟ جمیل بھائی مبارک ہو, نبی کی سنت کو توڑ کر سماج کے مطابق آپ نے ارینجمنٹس کیا ہے, مبارک ہو مبارک ہو مبارک, اس چیز کی مبارکبادی دے رہے. خالد بھائی مبارک ہو آپ کو, نبی نے کھانے نہیں کھلائے, آپ کھانے کھلائے, نبی کی سنتوں کو توڑ دیا, مبارک آپ کو مبارک, اس چیز کی مبارکبادی دے کر آ رہے ہیں آپ. سوچ لو, نبی نے جن چیزوں کو منع کیا, نبی نے جن چیزوں کو نہیں کیا, ہم وہ حرکتیں کرنے والے کا بائیکاٹ کرنے کے بجائے, اس کو ذلیل کرنے کے بجائے, ہم اس کی مبارکبادی دے کر آتے ہیں. اور جو آدمی سنتوں پر شادی کر رہا ہے, جو آدمی سادگی کے ساتھ نکاح کر رہا ہے, اس کی مبارکبادی دینے کے بجائے, اس کا ساتھ دینے کے بجائے, آج ہر ایک کا گھر, ہر ایک کا خاندان کیا ہو چکا ہے؟ ایسے نکاح کرنے والوں کو ذلیل کرتے. بلکہ ساتھیوں, آج ہر ایک کے خاندان میں, یہ جملہ لکھ کے لے جاؤ, آج ہر ایک کے خاندان میں دیندار کی ایکٹنگ کرنے والے تو کچھ لوگ ہوتے, لمبے لمبے داڑیاں ہوتی, سفید سفید داڑیاں ہوتی, کرتے پیجامے, بڑے بڑے جبے امامے ہوتے, اور بچے بھی بیچارے گھبرا جاتے. جب تک کہ خاندان کے بڑے نہیں ہوتے, شادی کی بات چیت نہیں کرتے. صحیح بولو نہیں بولو؟ شادی کی بات چیت کرنا ہے, کیا بولتے؟ نہیں بھائی خاندان کے بڑوں کو جمع کر کے بات چیت کر لیں گے. تو پتہ کیا چل رہا ہے؟ ہم نے تسلیم کیا کہ ہمارے خاندان کے بڑے اگر ہماری محفل میں بیٹھیں گے تو ہم کارروائی کو آگے بڑھائیں گے, ہے نا؟ سوال یہ ہے, آپ نے جس آدمی کو خاندان کا بڑا کہہ کر بیچ میں بٹھایا, کیا وہ بڑا بڑا کہلوانے کے لائق ہے آج؟ اس لیے کہ خاندان کا بڑا تو وہ ہوتا ہے جب کسی بھی محفل میں بیٹھے تو وہ کیا کہتا؟ بیٹے سن لو, اگر میں بڑا بن کر رہوں اس محفل میں تو پھر یاد رکھو, تم دونوں طرفین کے لوگ اگر سنت پر شادی کرو گے, لڑکی کے باپ سے بغیر کوئی جہیز, بغیر کوئی پلنگ فرنیچر وصول کیے کہ سنت پر اگر شادی کرو گے, اور بغیر کوئی کھانوں کے سادگی کے ساتھ تم نکاح کرو گے, تو پھر میں بڑا بن کر رہوں گا. اگر تم ایسا نہیں کر سکتے تو پھر میں اس غلط دعوت میں, اس غلط رسم میں بڑا بن کے نہیں رہ سکتا, نکل جانا. بولتے آج کے بڑے, کیا بھائی آج کے کوئی بڑا ایسا بولتا؟ آج کا خاندان کا بڑا جس کو آپ تائبہ, بڑے ابا, پپا جان, مامو جان, خالو جان, تمہیں بیٹھے تو شادی کی بات چیت ہو جی تھی بول کے بٹھا دیتے نا. کیا وہ بڑے آدمی اپنے چھوٹوں کو نصیحت کرتا کہ بیٹا شادی سنت پر کرو, بیٹا سادگی کے ساتھ نکاح کرو, بچی والوں کے پاس جہیز نہ لو, بچی والوں کے پاس پلنگ فرنیچر نہ لو, بچی والوں کے پاس شادی کا کھانا مت لو, یہ ہماری مردانگی کے خلاف ہے؟ خاندان کا کوئی بڑا بولتا؟ نہیں بولتا. منافقت کیا کرتا معلوم؟ خاندان کا بڑا کیا کرتا ہے ناٹگاں؟ یہ کرتا, اگر کوئی نوجوان بول دیا, انکل بچی والوں کو بول دو میرے کو جہیز نہیں ہونا, پھوپھا حضرت ذرا بچی والوں کو بول دو شادی کا کھانا نہیں ہونا, تایا جان ذرا بول دو بچی والوں کو شادی میں کچھ بھی فرنیچر بھی نہیں ہونا. یہ بڑا اس بچے کو سپورٹ کرنے کے بجائے, اس بچے کا ساتھ دینے کے بجائے, بڑا کیا کرتا ہوں بچے کا منہ بچا دیتا,
काम बैठो, हम बड़े बात नहीं कर रहे, और बच्चे मुंह से बैठो, महफिल में मुंह मुचा देता। फिर इन्हें क्या करता मालूम, पूरी डीलिंग कर लेता, पूरी डीलिंग। बच्चे को बोलता है कि तुम डिमांड करे क्या मियाँ, तुम डिमांड नहीं करे ना, डिमांड करना हराम है इस्लाम में, खुशी से देना तो जायज है। अपने आलिमा बोल दिया ना, अब बच्ची के माँ कुछ तो भी खुशी से देंगे ना, खाली हाथ थोड़ी भेज देते। अब उन्हें भरी महफिल में ऐसे अल्फाज बोलने के बाद कौन बच्ची का बाबा बोलता होती महफिल में, नहीं मौलवी साहब मेरे पास खुशी की भी इस्तेताअत नहीं है, फ्री में कर लेके चले जाओ, बोलता कौन? तो नहीं ना, क्योंकि खानदान का बड़ा जो फितने लगा दिया, अब इसके नतीजे में उसने बोल दिया बच्ची का बाबा खाली हाथ भेज तामिया, तुम तो डिमांड नहीं करे, कुछ तो भी दे लेते हो लोग। अब बच्ची के बाबा क्या करता, सूद का खर्जा ला के भी कर देता, जायदाद बेच के भी इंतजाम करता पैसों का, गांव में रखी हुई खेतें बेच कर भी शादी के खाने खिलाता है। फिर इसके बाद बच्ची के बाप के पास जाकर उसकी सेटिंग कर देता। तुम फिक्र नको करो फारूक, जो इंतजाम करना है कर लो। घर के सामने से बच्ची विदा हो रही, खाली हाथ भेजते, समाज में नाक नहीं कट जाती, रिश्तेदारों में नाक कट जाती, कुछ तो भी दो चार निवाले खाना खिलाओ। अल्फाज दो चार निवाले रहते, अल्फाज मुख्तसर खाने रहते, दाल चटनी पे खिला के भेज दो। बोलते बड़े आदमियां, क्या दाल चटनी पे कोई शादी का खाना खिलाया आज तक? क्या भाई, दाल चटनी में कोई खाना खिला के भेजा? तो यार क्यों ये नाटक, क्या जरूरत है ऐसे नाटकों की? नहीं करते खानदान के बड़े, ऊपर से फिर बच्चे को डिग्रेड कर देते। नौजवान बच्चा है, इधर उधर के बयाना सुन लेके सोच लिया, जज्बात में आ गया, नहीं चलता ना, खानदान है अपना, इतने सालों से चलते हुए आ रहा, तोड़ दे उसको। कौन बोलते हैं पूरी चीज़? खानदान के बड़े बोलते। तो यार आपको सोचना है, ऐसे बड़े को बिठाते। खानदान का बड़ा तो नबी की तरह होता है। नबी ने क्या किया, एक जगह रिश्ता आया तो उन्होंने क्या किया, सहाबी का निकाह पढ़वा दिया ना महफिल में, पढ़ा नहीं पढ़ाया? एक ही महफिल में, एक ही निशिस्त में नबी ने निकाह पढ़वा कर बता दिया कि खानदान का बड़ा ऐसे होता है। तो क्या आज के खानदान के बड़े होते ऐसे? तो आपको सोचना है, ऐसा मुनाफिकाना हरकतें करने वाले खानदान के बड़ों को बीच में रखकर क्यों मसले को बढ़ाते हो? और बिलखुसूस वो रिश्तेदार, वो खानदान वाले इस तरह सुन्नत पर निकाह करने वाले को मुबारकबादी देने के बजाय अगर हम उसे ताने देंगे, हम उसे इल्जामात लगाएंगे, तो सोच लो कहीं मुनाफिकों में हमारा शुमार तो नहीं होगा, जो इस तरह का माहौल किया करते थे अल्लाह के रसूल के दौर में। इस्लाम ने सिवाय महरम के, क्या सिवाय महरम के बाकी किसी के लिए जायज नहीं कहा औरत को कोई देखने के लिए। लेकिन निकाह के मौके पर हमारी जिहालत इतनी आले दर्जे की हो जाती कि लोग बच्ची को देखने के लिए जब जाना होता, दुल्हे को पहले नहीं बताते, खानदान के लोगों को पूरों को दिखा लेते। ये कितनी जिहालत है ये। देखना कौन, जो लड़का निकाह करना चाह रहा है वो लड़का देखना चाहिए। लेकिन हमारी जिहालत का इंतहा ये है कि हम लड़के को नहीं दिखाते। अगर दिखा भी दिए तो फिर लड़का बेगैरत होता, दोस्तों को ले जाकर दिखाता, या खानदान के बड़े क्या करते, वो रिश्तेदारों को एग्जीबिशन के पीस की तरह बिठा दे के सबको दिखा दे, एग्जीबिशन का पीस है, देखने वाला आइटम है वो। नहीं ना, जो निकाह करना चाह रहा है उसको देखने का इजाजत दी है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। लेकिन हमारी जिहालत की इंतहा ये है कि निकाह से पहले सारे लोग देखना चाहते, और निकाह के बाद तो सुभान अल्लाह रस्मा शुरू हो जाते, ऊपर से नाराजगियां भी शुरू हो जाते। फुप्पा जान है, खालू जान है, मामू जान है, ताया जान है, ये बड़े जो होते ना, जिनकी नाक कौन सी रहती, और अना टन्नों में रहता, किंटलों में नहीं, टन्नों में रहता इनके पास। घर में आने के बाद इन्हों चाहते कि दुल्हन आके इनको सलाम करके जाला। क्यों आपको सलाम करेगी भाई, पर्दा है ना आपके साथ, क्यों सलाम करेगी? अगर सलाम करके नहीं गए, अब खत्म, उसकी खैरियत नहीं है। ऐसा जलील कर देते उसको, उसके घर को ऐसा जलील कर देते जैसा कि उसने कोई बहुत बड़ा गुनाह का काम कर दिया समाज। देख रहे नहीं देख, जबकि ये जिहालत है, ये जिहालत है। गैर जरूरी का दुल्हन को उसके सगे ससुरे के सामने भी बैठना नहीं है। क्या कह रहा हूं मैं, बगैर जरूरत के सामने बैठ के अच्छा गप्पे बाल लेते बैठना नहीं है। वैसा इस्लाम, वैसे दिन इस्लाम में कजिन्स, रिश्तेदार या कजिन्स के जो अंकल्स होते, वो सारे के सारे तो शादी के बाद लंबी लाइन लगा देते। हाँ कावरे कलीन याद नहीं है क्या तेरे जोरू, सलाम नहीं कराता, मिलाता नहीं। शर्म की हद होनी चाहिए ना। जिस लड़की से आपका पर्दा है, इस्लाम ने जिस लड़की के लिए पर्दे का उसूल दिया है, उस लड़की के सिलसिले में इस तरह की हरकत है। जबकि दीन इस्लाम की वो तालीमात तो सुन लो कि पर्दे के सिलसिले में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गैर महरम नहीं, महरम के लिए भी पर्दा रखा है। महरम के लिए क्या पर्दा? बाप है अपनी बेटी के लिए, भाई है अपनी बहन में, बेटा अपनी माँ के लिए सिर्फ चेहरा देख सकता, मालूम आपको?
ये गले का हिस्सा, पीठ का हिस्सा, पेट का हिस्सा नहीं देख सकता। हालांकि भाई बहन के दरमियान में पर्दा है क्या? नहीं है। बाप बेटे के दरमियान में पर्दा नहीं है, माँ बेटे के दरमियान में पर्दा नहीं है। इसके बावजूद भी इस्लाम ने हर एक की इज्जत का इतना ख्याल किया, बेटा भी है तो माँ की कमर, माँ का पेट नहीं देख सकता है इस्लाम के हिसाब से। भाई भी है, बहन की कमर, बहन का गला नहीं देख सकता है वो। इसी तरह बाप भी है, अपनी बेटी का कमर नहीं देख सकता। यार दीन इस्लाम इतने पाक तालीमात सिखा देते, वहीं पर हम जिहालत की इंतहा में जाकर ऊपर से सीधा जाके बोल देते, क्या हुआ मैमूना पा, बहू को नहीं मिलाते? यार शर्म होनी चाहिए। औरत से जाकर तुम मिलते, तुम्हारी बीवी जाकर सलाम खैर खैरियत दरियाफ्त कर ले के आगे अलग बात है। लेकिन शादी के माहौल में होता नहीं होता है। शादी के अगले दिन लाइन लग जाती दुल्हन को देखने के लिए। यार कोई एग्जीबिशन का पीस नहीं है ना, हर आदमी आकर जाकर देखने के लिए। एक लड़के ने उसकी जरूरत के लिए निकाह किया है तो वो देख लेगा, वो रख लेगा। तो इसलिए साथियों, छठवीं अहम नसीहत यहां से लेकर चले जाओ, ये बेपर्दगी के इस तरह की हरकतों को बंद कर दो। जो जिसके लिए जायज था, जो जिसके लिए महरम है, वो ही जरूरत के हिसाब से देखे, बगैर जरूरत के तो देख भी नहीं सकता। वरना इस्लाम ने देवर को, देवर कौन? दुल्हा है, दुल्हा है उसका भाई, दुल्हन के लिए क्या होती? देवर ना, मर्दी जिसको बोलते हैं अपन। इस्लाम में भाभी जान देवर के लिए जायज नहीं है, मालूम आपको? क्या ख्याल है? इस्लाम में भाभी को देवर नहीं देख सकता है। ऐसे इस्लाम में जहां घर के आदमी कुछ इस्लाम नहीं देखना बोल रहा है, बाहर के लोग आके देख लेते बैठते, रिश्तेदार आके देख लेते बैठते। कितनी अफसोस की बात है। एक तो जिहालत, एक तो लाइल्मी, गुनाह का काम कर रहे, ऊपर से आगे वाला सपोर्ट नहीं करा तो फिर उसको जलील कर दे रहे, उसके खानदान को बदनाम कर दे रहे। एक गुनाह तो कर दिया आपने जिहालत का, ऊपर से नहीं दिखाया बोल के उसके ऊपर उसके बैठ जाना, नहीं दिखाया बोल के उसके ऊपर मुंह लेके बैठ जाना, गुनाह पे गुनाह का काम हो रहा है। इसीलिए साथियों, ये तमाम के तमाम रस्मा किसके मालूम? गैरों के हैं, मुसलमानों के नहीं है। गैरों के अंदर कोई भेदभाव नहीं है, मालूम आपको? गैरों के अंदर कोई पर्दे का कॉन्सेप्ट ही नहीं है। यही तो वजह है हमारी औरत बुर्खा पहन के बाहर जाती, गैरों की औरत बुर्खा पहनती नहीं। उनके पास पर्दे का कॉन्सेप्ट नहीं है, हमारे पास पर्दे का कॉन्सेप्ट है। तो फिर ये क्या बात हुई? हम भी गैरों की तरह की हरकतें करने लगे। इसलिए साथियों, आज के बाद ये पैगाम लेकर चले जाओ कि निकाह के मौके पर पर्दे का खास किया। और आखिरी पैगाम बताकर अपनी बात को खत्म कर दे रहा हूं साथियों, आज के बाद यहां से ये मैसेज लेकर चले जाओ, इस बाबन के लड़के ने और इनके ससुराल वालों ने, बच्ची वालों ने जो आपके सामने एक मिसाल कायम किया, मस्जिद में निकाह हो रहा है, अल्लाह के घर में निकाह हो रहा है, अल्लाह के घर से विदायगी हो रही, इसी तरह का माहौल हर आदमी अपने घरों में पैदा करो। वरना होगा क्या? एक दूसरे को देखकर लाखों की शादियां तो तुम कर रहे, इसके नतीजे में मुसलमान फाइनेंशियली और पीछे जा रहा। मालूम आपको? ये दो जुमले देख लो आप, मुसलमान कितना अमीर है, मुसलमान कितना मालदार है, ये देखना है। शादियों को जाकर देख लो, हमारी शादियां देख लो, आपको लगता ही नहीं कि मुसलमान भी गरीब हो सकता है क्या? लगता ही नहीं शादियों को देखने की बात। वही अगले दिन जाकर उनका घर देख लो, अगले दिन जाकर उनका महल्ला देख लो, अगले दिन जाकर उनकी गाड़ी देख लो, अगले दिन जाकर उनका रहन सहन देख लो। यार मुसलमान से गरीब जात कोई है ही नहीं इस दुनिया में, मुसलमान से गरीब कोई है ही नहीं इस दुनिया में, ऐसा लगता। क्यों? सिर्फ एक दिन की शादी के लिए, 4-4, 5-5 घंटों के वलीमों के लिए हम लाखों के पैसे लगा देते। इसलिए साथियों, इस तरह का निकाह करो। अब सबसे आखिरी पैगाम, वलीमे सादा करो। आज कई लोग क्या कर रहे हैं? निकाह तो सुन्नतों पर कर रहे हैं, लेकिन वलीमे लाखों के कर दे रहे, वलीमों में हजारों के लोगों को जमा कर रहे, वलीमों में 5-5 किस्म के खाने लगा रहे, वलीमों में गैर जरूरी के लोगों को जमा कर रहे, स्टेज डेकोरेशन में हजारों के पैसा लगा दे रहे। क्या जरूरत है? सोच लो आप, ये जरूरत नहीं है, इसराफ है, तमसीर है। मुख्तसर से वलीमा कर देते और उन पैसों को कारोबार में लगा लो, उन पैसों को अपनी बीवी के ऊपर खर्चा करो, अपनी बीवी को लेकर हनीमून के ट्रिप पर चले जाओ, या अपनी बीवी के लिए खर्चा करो, या अपने घर वालों के ऊपर खर्चा करो, या अपने रिश्तेदार में जो मोहताज है, अपने रिश्तेदार में जो गरीब है, आपके सगे रिश्तेदारों में जो यतीम है, जो मोहताज है, उनको खर्चा करो ना। जाकर बोलो, खालाजान शादी किया था ना, सादा किया, 4 लाख रुपए बच गए, ये 1 लाख रुपए ले लो, तुम्हारा ट्रीटमेंट करा दो। फूफू जान ये 1 लाख रुपये ले लो, फूफा का ट्रीटमेंट करा दो। मामी जान ये 1 लाख रुपया ले लो तुम, और तुम्हारे घर के रेंट पे कर लेना। अगर ऐसा खानदान में बांट देते तो क्या खानदान से दुआ नहीं मिलता आपको? लेकिन आता हमारा जहन में नहीं, वो खाने खिलाऊंगा, लोगों को जमा करूंगा, दिमाग पूरा खानों में अटका।
اس لیے ساتھیوں آج کے بعد یہاں سے یہ فیصلہ کر کے اٹھو, جب کبھی بھی شادی کرنا ہے ایسا سادہ شادی کرنا ہے, لڑکی کے باپ سے سنگل 1 روپی کا خرچہ کیے بغیر شادی کرنا ہے, وہی اللہ کے رسول کا طریقہ ہے. اور جو ایسا نکاح نہیں کرتا, جو ایسی شادی نہیں کرتے, ان کے دعوتوں کو بیکاٹ کرو, ان سے کہو بھائی مجھے آپ سے محبت ہے, مجھے آپ سے رشتہ ہے, لیکن جو نکاح آپ نے نبی کو بیکاٹ کر کے سماج کو بلا کر رہے ہیں, اس نکاح میں شرکت نہیں کر سکتا. یہ پیغام آپ کو دینا ہے. بس تو میری آواز سے آواز ملا دے, بس تو میری آواز سے آواز ملا دے, پھر دیکھ کے اس شہر میں کیا ہو نہیں سکتا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے, اے پروردگارہ جو کچھ کہا اور سنا گیا ہے, کہنے اور سننے والوں کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. ہم تمام کو نکاح اسی طرح سادگی کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرما. لڑکی کے باپ سے بغیر کوئی جہیز, بغیر کوئی شادی کے کھانے لیے کے شادیاں کرنے کی توفیق عطا فرما. ولیمے سادہ کرنے کی توفیق عطا فرما. یا الہ العالمین تیری بارگاہ میں آج یہ نیا دلہا دلہن جو ایک ہوئے ہیں, یا اللہ ان کے ایک ہونے کو تو قبول فرما. ان لوگوں کے درمیان میں محبت پیدا کر, ان لوگوں کے درمیان میں شیطانی وسوسوں سے انہیں بچے رہنے کو توفیق عطا فرما. بارک اللہ لک و بارک علیک وجمع بینکما فی خیر وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اس طرح کے مزید ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کلک کیجیے اور ہمارے YouTube کے لنک کو شیئر کیجیے.